कराची में नए इंडस्ट्रियल जोन और यूनिवर्सिटियां बनेंगी। मेयर कराची का मास्टर प्लान 2050 पर काम तेज करने का हुक्म। वाटर कॉरपोरेशन की पानी की चोरी से मुतल्लिक कानून में तरमीम की तैयारियां। तरमीम के बाद वाटर कॉरपोरेशन को पानी चोर की जायदाद जब्त करने का इख्तियार होगा। मेयर कराची की ज़ेर सदारत इजलास में अहम तकर्रियों की भी मंजूरी। अमार खान चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर और जमशेद रजा चीफ ह्यूमन रिसोर्स ऑफिसर मुकर्रर। नवीद अफजाल चीफ स्ट्रेटजी ऑफिसर। सादत अनवर चीफ IT ऑफिसर मुकर्रर। 13 लाख लोग जो हैं हर साल एक्सीडेंट्स की वजह से डेथ करते हैं। ओवर स्पीडिंग की वजह से काफ़ी एक्सीडेंट हो रहे हैं। हमने इनके लिए मैंडेटरी किया, ट्रैकर्स लगाएं। हमने एक कंट्रोल रूम बनाया, उधर इसको दें एक्सेस। कराची की ट्रैफिक की इंजीनियरिंग करनी है, रोड्स की इंजीनियरिंग करनी है, सिग्नल्स जो है वो मेंटेन करने, नए सिग्नल्स लगाने हैं। तो अगर उसका बजट 3 करोड़ या 4 करोड़ होगा साल का, तो ये तो मेरे ख्याल में वो रिग्रेसिव है, प्रोग्रेसिव नहीं होगा। कराची में सिग्नल कम, ट्रैफिक इंजीनियरिंग का बजट नाकाफी, तेज रफ्तारी, नाकारा गाड़ियां हादसात की बड़ी वजह करार। DIG ट्रैफिक पीर मोहम्मद शाह ने बड़े मसाइल बता दिए। कहा, हमने बड़ी गाड़ियों पर कैमरे और ट्रैकर लगाना लाजमी करार दिया। डायरेक्टर शहीद बेनज़ीर भुट्टो ट्रॉमा सेंटर का जश्न कुशा इंकिशाफ। डॉक्टर साबिर मेमन बोले, कराची में रोजाना 500 से ज्यादा ट्रैफिक हादसात होते हैं। जना अस्पताल के डॉक्टर इरफान ने हैवी ट्रैफिक के लिए अलग रोड बनाने की तजवीज़ दे दी। हैवी ट्रैफिक का एक रोड अलग किया जाए या उनका टाइम डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होना चाहिए, तो उसमें कैजुअलिटीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा कमी आ सकती है कि ये सिटी के अंदर इनकी इन्वॉल्वमेंट ना हो, बड़े ट्रंक्स की, डंपर्स की, क्योंकि उसकी वजह से बहुत सारी कैजुअलिटीज़ होना शुरू हो गई हैं। महकमा एक्साइज की 15 दिन में 18,000 गाड़ियों की चेकिंग। मोटर व्हीकल टैक्स के मद में 1,28,33,000 रुपए वसूल। टैक्स डिफाल्टर्स को 7,86,000 रुपए से जायद के जुर्माने। दुनिया बदल गई कि इलेक्ट्रिक के तेवर न बदले। रेलवे कॉलोनी में 3 दिन से बिजली गायब। शदीद गर्मी में बिजली की बंदिश से शहरी बेहाल। बिजली के साथ पानी की किल्लत ने जिंदगी अजीरन कर दी। इलाका मकीन कहते हैं, मुतअद्दिद बार शिकायत दर्ज करा चुके, मसला हल नहीं हुआ। कंप्लेन भी करवाई है, धरने भी दिए हैं, रोड भी बंद कराया है, ACDC साहब सब लोग आए हैं, गवर्नर हाउस भी हम लोग गए हैं, लेकिन इसका कोई हल नहीं हुआ। वजह यही हुई कि वो लोग कुंडे काटने आए थे पीछे, तो एक लड़के से उनके सर पे पत्थर लग गया है। 9 बंदों पे FIR भी काटी है, लेकिन उन्होंने अन्ना बना ली कि भाई हम लोग लाइट ऑन नहीं करेंगे। पाकिस्तान इंजीनियरिंग कौंसिल का ख्वाजा पाकिस्तान को खराज तहसीन। वज़ीर आला मुराद अली शाह की बतौर मेहमान हुसूसी शिरकत। कहा, यह पाकिस्तान के नाकाबिले शिकस्त जज्बे का जश्न है। मुराद अली शाह का जानों का नजराना देने वाले शहदा को खराज अकीदत। मुल्क की खुदमुख्तारी और तरक्की के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इत्तेहाद पर जोर। We are celebrating here today. All of us have celebrated over the last few days. It was because of the entire nation. First of all, because of Almighty Allah for the kindness that He showered on us, or because of His blessings. And then the Pakistani nation, which stood firm behind the armed forces. Definitely our brave soldiers. बल्दिया उस्मा कराची शहर को सरसब्जो शादाब बनाने के लिए कोशां। महकमा एंटी इंक्रोचमेंट का बोल्टन मार्केट के अतराफ ऑपरेशन मुकम्मल। बोल्टन मार्केट के अतराफ से तजावजात का खात्मा कर दिया। सीनियर डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट अमार खान शहर से तजावजात के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म। हमने कार्रवाई स्टार्ट करी थी, इसको हमें अल्हम्दुलिल्लाह 1 हफ़्ता लगा। अब इस बात को 1 महीना हो गया है, जिसके बाद से ये इंक्रोचमेंट फ्री है। इस पे हमारा बंदा भी डिप्यूट होता है जो रेगुलर चेक करता है। उसके बाद हम नेक्स्ट स्ट्रीट्स पे जाएंगे और उसके बाद हम डायरेक्ट MH को पूरा क्लियर करेंगे, यहाँ से लेके एम्प्रेस मार्केट का पार्किंग प्लाजा तक। हमने इस मामले को हल किया, अदालत से इस मामले को हमने हल कराया और माशाल्लाह आप काम कर रहे हैं। तकरीबन कोई 22,000 स्क्वायर फीट जगह है, जिसके ऊपर तकरीबन कोई 150 गाड़ियाँ और तकरीबन कोई 3 से 4,000 मोटर बाइक जो हैं वो पार्क हो जाएंगी। तो ये इधर बोल्टर मार्केट जो लोग आते हैं, जो इस MH रोड पर आते हैं, अतराफ़ के लोगों के लिए एक बेहतरीन फैसिलिटी जो है। अब कराची में होंगे पार्किंग मसाइल हल। मुर्तज़ा भाब का बोल्टन मार्केट में जल्द पार्किंग फाल करने का वादा। वाज़े किया, जून तक प्लास्टिक मार्केट के पार्किंग एरिया का काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। 22,000 स्क्वायर फीट की जगह पर पार्किंग एरिया बनाया जा रहा है। बोल्टन मार्केट और अतराफ के लोग मुस्तफीद हो सकेंगे।
کہ FBR کا جو اسٹاف ہے یا FBR کسی کو بھی کسی اتھارٹی کو بھی ادھر انڈسٹری میں مانیٹرنگ کے لیے تعینات کر سکتا ہے کہ وہ ادھر بیٹھ کے مانیٹرنگ کرے، اور وہ کسی بھی لیول کا اس کا اسٹاف پرسن بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے جو ادھر بیٹھ کے مانیٹرنگ کرے. اس سے کرپشن کا ایک بہت بڑا بازار کھلے گا. FPCCI نے ٹیکس لا آرڈیننس میں ترمیم کو مسترد کر دیا. سینئر نائب صدر ثاقب فیاض مگو نے واضح کیا FBR کو خصوصی اختیارات دیے گئے، الزام عائد کر کے کسی کو بھی سزا دی جا سکے گی. یہ ٹیکس ادا کرنے والوں کے حقوق کی خلاف ورزی ہے. پیپلز پارٹی کا ملیر کو ماڈل ضلع بنانے کا اعلان. MPA راجہ عبدالرزاق نے خوشخبری سنائی. بجٹ میں ملیر کی کئی اسکیمیں شامل ہوں گی. سندھ حکومت کے تعاون سے منصوبے مکمل کیے جائیں گے. پانی، صحت اور سیوریج کی اسکیمیں بجٹ میں شامل ہوں گی. ہم نے پچھلے جو 2018 سے لے کے بعد میں ہمارے 3 بجٹ تھے، اس میں ہم نے کافی چیزیں جو بنیادی ہمارے مسائل تھے، پانی کی، سیوریج کی، روڈ رستوں کی، فیور ٹائلز کی، اس پہ ہم نے کافی حد تک تقریباً کنٹرول کر چکے ہیں. کراچی سے پاکستان کا استحکام جڑا ہے. وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی نے شکوہ کیا کراچی کی آبادی کو کم کیا گیا، نوجوانوں کو صحیح طرح پڑھا نہیں پا رہے. دنیا کو پاکستان کے نوجوانوں کی ضرورت ہے. کراچی میں نئی یونیورسٹیاں بنانے کا اعلان. 2 یونیورسٹیز آ چکی ہیں، 8 یونیورسٹیز کو آنا ہے. بڑا مشکل ہے 18ویں ترمیم کے بعد یہاں یونیورسٹیز لانا. تو ہم پیسے بھی نہیں ہیں، ہم خالی عمارتیں ڈھونڈ رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی 2 آ چکی ہیں. نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی آ چکی ہے، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فیشن ڈیزائن آ چکا ہے. نیکسٹ منتھ نیشنل کالج آف آرٹس آ جائے گا. گلوبل ایجوکیشنل اکیڈمی کے زیر اہتمام سائنسی نمائش ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد نے افتتاح کیا. طلبہ کی طرف سے لگائے گئے سٹالز اور سائنٹیفک پروجیکٹ کا معائنہ کیا گیا. ڈپٹی میئر نے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی. سیکریٹری اسکول تعلیم زاہد علی عباسی کی برطانیہ روانگی عالمی تعلیمی کانفرنس میں شرکت کریں گے. سیکریٹری اسکول تعلیم کا اضافی چارج شہاب قمر انصاری کے سپرد. بجٹ کی تیاریاں زور و شور سے جاری. پیپلز پارٹی کے ہر MPA کے لیے 50 کروڑ کے فنڈز مختص. رکن سندھ اسمبلی کو اسکیمیں جمع کرانے کی ہدایت. ADP اسکیموں کی رقم 4 قسطوں میں جاری ہوگی. اسکیمیں جمع نہ کرانے والے MPAs کو فنڈز نہیں ملیں گے. IT سیکٹر کی بڑی کامیابی. اپریل میں برآمدات 2% اضافے سے 31 کروڑ 70 لاکھ ڈالر رہی. رواں مالی سال برآمدات میں 21% کا بڑا اضافہ ریکارڈ کیا گیا. اسٹاک مارکیٹ کی تاریخ کا ریکارڈ ساز ہفتہ. سرمایہ کاروں نے اسٹاک مارکیٹ کو آسمان پر پہنچایا. 100 انڈیکس میں 12,474 پوائنٹس کا تاریخ ساز اضافہ ہوا. مارکیٹ کیپٹلائزیشن میں 1,496 ارب روپے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا. مہنگا سونا 2,400 روپے مزید مہنگا. 1 تولہ سونا 3,38,500 روپے کا ہو گیا. 10 گرام سونے کی قیمت 2,90,209 روپے. 1 تولہ چاندی 3,410 روپے پر پہنچ گئی. حکومتی ڈنڈا کام کر گیا. ہول سیل مارکیٹ میں چینی سستی ہونے لگی. چینی 1 سے 1.5 روپے فی کلو سستی ہو گئی. 168 سے 167 روپے 50 پیسے تک دستیاب. تاجر رہنما خوش دکھائی دیے. انتظامیہ منافع خوروں کو لگام نہ ڈال سکی. کمشنر سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد کرانے میں ناکام. سبزیوں، پھلوں، دودھ، دہی کی خریداری جیب پر بھاری. دالیں، چاول، گھی، مسالہ جات خریدنا بھی مشکل ہو گیا. گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری 51 برس کے ہو گئے. کامران ٹیسوری نے کراچی کے کاروباری گھرانے میں آنکھ کھولی. عوامی فلاح و بہبود سے جلد اپنی پہچان بنانے والی شخصیت بنے. 10 اکتوبر 2022 سے گورنر سندھ کے عہدے پر فائز ہیں. عوامی خدمات کے عوض تمغہ امتیاز سے نوازا گیا.
हैप्पी स्कूल में एकेडमिक फेस्ट का इनकाद मुख्तलिफ तालीमी सरगर्मियों को अमली तौर पर पेश किया गया। प्रिंसिपल के मुताबिक इवेंट का मकसद बच्चों की ज़हनी और तालीमी नशोनमा को फ़रोग़ देना था। तलबा की जानिब से तख्लीकी सलाहियतों का इजहार। जनाब वुमेन यूनिवर्सिटी में तहकीक, टेक्नोलॉजी और फ़नून पर मबनी शानदार नुमाइश। तलबा ने मुग़ल और बरतानवी दौर के मलबूसात को हसीन अंदाज में पेश किया।